गुनाह तो पाक है। इस तरह समझ लीजिए मैनू और तुहानू हुक्म है कि गुनाह दे करीब नहीं जाना, लेकिन गुनाह नू आर्डर है तू साडे नबी दे करीब नहीं जाना। इसी वास्ते नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर शख्स के नाल एक शैतान होंदा है जिहड़ा उसनू गुनाह ते उबारदा है, लेकिन महबूब ने फरमाया जिहड़ा मेरे नाल है उसनू अल्लाह ने मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा मुती कर दिता है, उसनू अल्लाह ने मेरा ताबेदार कर दिता है। तो आइए गौर कीजिए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात मुबारका मासूम अनिल ख़ता है। और अहले हदीस का अकीदा नोट कीजिए, पैगंबर दी ज़ात सिर्फ मासूम अनिल ख़ता ही नहीं बल्कि मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम इमामुल मासूमीन ने। और इसके साथ है बात भी याद रखिए, पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इमामुल मासूमीन ही नहीं बल्कि मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम ख़ातमुल मासूमीन भी ने। जिस तरह नबूवत पैगंबर दी ज़ात ते ख़त्म है, इसी तरह मासूमियत भी मुस्तफ़ा दी ज़ात ते ख़त्म है। कई लोगों का अकीदा और नज़रिया रफ़सियत का अकीदा है कि मासूमियत का अकीदा आगे मासूमियत आगे चली है। रफ़सियत दे हाँ उन्होंने आइमा मासूम ने, उन्होंने नज़दीक सैयदना अली, सैयदना हुसैन, सैयदना हसन, सैयदना इमाम बाकर, इमाम जाफर सादक, इमाम तकी नकी, मूसा कादम, हसन अस्करी। इसी वास्ते आंदे ने 12 इमाम ते 14 मासूम। याद रखिए पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात ते नबूवत भी ख़त्म है, आप दी ज़ात ते मासूमियत भी ख़त्म है। मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम तो बाद सहाबा इकराम दा दर्जा मासूमियत दा नहीं है। सहाबा इकराम मासूम नहीं, सहाबा इकराम मगफूर ने, सहाबा इकराम मरहूम ने। पैगंबर दी ज़ात मासूम है और आप इमामुल मासूमीन ने, आप ख़ातमुल मासूमीन ने। और सुन लीजिए पैगंबर दी ज़ात इस कदर सरापा इस्मत है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल दा अरसा मक्का पाक अंदर गुजारने तो बाद सफ़ा पहाड़ी ते खड़े होके जो ऐलान तौहीद करना चाहा, पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ऐलान तौहीद करने तो पहले अपनी 40 साल गुजरी जिंदगी नू अहले मक्का दे सामने पेश किया। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना 40 साल जिंदगी दा अरसा जिस मुआशरे अंदर गुजारिया है, ये मुआशरा कोई सरापा जनाबली इस्मत मुआशरा नहीं, ये मुआशरा कोई नेकी और तकवा दा गढ़ मुआशरा नहीं, बल्कि इस मुआशरे अंदर हर गुनाह मौजूद सी, चोरी भी मौजूद सी, ज़िना भी मौजूद सी, बदी बदकारी भी मौजूद सी। कायनात दा हर बदतरीन गुनाह उस मुआशरे अंदर मौजूद सी। गुनाह दा मुजस्मा मुआशरा है जिस मुआशरे दी अकासी कुरान पाक ने इन अल्फाज ना की है। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन, लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। फरमाया मेरे प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मुआशरे अंदर ज़िंदगी गुजारी है, व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन, गुनाह दा मुजस्मा मुआशरा वे, लेकिन पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल गुजार के ऐलान तौहीद करने तो पहले अपनी ज़ात नू पेश किया वे। फरमाया अहले मक्का मेरी बरादरी कुंभे कबीले वालों, इन 40 साल अंदर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात अंदर कोई ऐब कोई नक्स वेख्या ते बयान कर दो, आज बयान कर लो। अगर मेरी ज़ात अंदर कोई कमी वेखी है, सारे यकजुबा होके कहने लगे ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी ज़ात अंदर कोई कमी कोई नक्स नहीं, सब दा ऐलान किए। फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरम मिन क़ब्लिही अफ़ला ताक़िलून। महबूब ने फरमाया अगर मेरे अंदर कोई कमी वेखी ते बयान करो, कोई ए लफ्ज़ नहीं कह सके ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी ज़ात अंदर ए नक्स है, क्योंकि पैगंबर दी ज़ात मासूम अनिल ख़ता वे। सुन लो अहले हदीस दा अकीदा, मेरे पैगंबर दी ज़ात भी मासूम है, मेरे पैगंबर दे हाथ भी मासूम ने, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी ज़ुबान मुबारक भी मासूम है, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम दे कदम भी मासूम ने, मेरे पैगंबर दे दिल नू भी रब ने मासूम बनाया वे, मेरे मुस्तफ़ा दियां अखां भी मासूम ने, मेरे पैगंबर दे दिन भी मासूम ने, मेरे पैगंबर दियां रातां भी मासूम ने, मेरे पैगंबर दी जलवत खलवत मासूम है। मैं ते कहा करना मेरे महबूब अलैहिस्सलाम सो
جاندے نے آپ دی نیند بھی معصوم ہے آپ جدوں سوندے نے نیند دے حالت دے اندر آپ خواب دیکھ دے نے آپ دے خواب بھی معصوم نے آپ دی سوچ بھی معصوم ہے آپ دے تصورات دے خیالات بھی معصوم نے میں کیوں نہ کما فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون سننا آخری باتاں تے توجہ کرنا میرے پیغمبر دے ہاتھ بھی رب نے معصوم بنائے نے اٹھائیے کتب حدیث پڑھیے صحیح البخاری پڑھیے صحیح مسلم پڑھیے دیگر کتب نو اٹھا لیجئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمان ہے اپنے گھر مبارک دے اندر حجرہ امی عائشہ صدیقہ اندر النبی اولا بالمؤمنین النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم مومنہ دی ماں امی عائشہ دے حجرے اندر پیغمبر نے جنت دے ٹکڑے اندر نے ایک عورت آئی ہے مسلمان ہون واسطے نبی علیہ السلام دے گھر مبارک اندر پردہ لٹکیا سی جدو نبی علیہ السلام دے پاس مرد آندے آپ پردہ آگے کر دیں دے خواتین آندیاں نبی علیہ السلام تب بھی پردہ آگے کر دے خواتین امی عائشہ دے پاس بیٹھ جاندیاں مرد پیغمبر دے پاس بیٹھ دے نبی علیہ السلام دے گھر مبارک اندر خاتون آئی ہے اسلام قبول کرنے واسطے تے نبی علیہ السلام دے جدو حجرہ پاک اندر پہنچی امی عائشہ دے پاس بیٹھی ہے اس عورت نے سمجھیا وے جویں مسلمان ہون لی مرد آندے نے تے بائت کرن لی نبی پاک دے ہاتھ رکھ دے نے اس عورت نے بھی پردے دے نیچے اپنا ہاتھ اگے ودایا ہوئے کہ پیغمبر میری بائت لین گے نبی پاک دی عصمت تو قربان حالانکہ محبوب اس عورت نو بھی مخاطب کر کے فرما سکتے سن اے بی بی اپنا ہاتھ پیچھے کر لے محبوب نے اس عورت نو مخاطب نہیں کیا آپ نے اپنی زوجہ صدیقہ کائنات عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو مخاطب کر کے فرمایا عائشہ اس عورت نو کہو اپنا ہاتھ پیچھے کر لے میں محمد غیر عورتاں دے ہاتھ نہیں رکھیا کردا جدو پیغمبر علیہ السلام اپنے ہاتھ مبارک تے غیر عورت دا ہاتھ نہیں آنے دیتا کیونکہ پیغمبر دا ہاتھ بھی معصوم ہے جدو ساری کائنات دے سردار کسی عورت دے اپنے ہاتھ رکھ کے بائت نہیں لے رہے پھر کائنات دا کیڑا پیر ہے جڑا بیبیاں نو سامنے بٹھائے اور بائت کرے کہ اس پیر نو پھر اجازت ہے وہ زنانیاں کلو اپنی پنڈلیاں دبوائے کیڑا مولوی ہے جنہوں شریعت نے اجازت دیتی ہے وہ بیبیاں نو ننگے منہ سامنے بٹھائے اور کہ میں دم کر رہا ہاں کس نو اجازت دیتی ہے شریعت نے کہ عورتوں نو بٹھا کے تویز لکھے اور کہے جناب علی میں تے دم کرنا میں تے ذرا بس جی روحانی عملیات پڑھنا ہاں جڑا خواتین نو سامنے بٹھا کے جڑا ہاتھ پھڑ کے دم کردا ہے جڑا انگلی پھڑ کے دم کردا ہے جڑا آندا میں تے دوپٹے دا پلو پکڑ کے بس ویکھنا جن 600 سال پرانا ہے کہ 200 سال پرانا ہے یہ ولی نہیں ہو سکتا یہ پیر نہیں ہو سکتا یہ عقیدے میں جناب علی صحیح العقیدہ نہیں ہو سکتا یہ بدماش تو ہو سکتا ہے یہ مال کا لالچی ڈاکو تو ہو سکتا ہے جناب علی اہل سنت اہل حدیث نہیں ہو سکتا ساری کائنات کے امام محمد مصطفیٰ کی ذات ہے پیغمبر کے ہاتھ بھی رب نے معصوم بنائے آپ کا پورا وجود ہی معصوم ہے میں انہی الفاظ پہ اتفاق کرتا ہوں پھر کبھی زندگی رہے انشاءاللہ یہی سے بات کا آغاز ہوگا میرے پیغمبر کی ذات معصوم ہے اللہ نے میرے پیغمبر کے پورے وجود کو معصوم بنایا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں معصوم امام المعصوم ان پیغمبر کی اطاعت میں اتباع میں زندہ رکھے اللہ اسی پہ موت عطا کر دے مسلک اہل حدیث کا اعلان ہے میرے پیغمبر کی ذات معصوم ہے اور آپ کی ذات نے جو ہمیں دین دیا وہ کتاب و سنت ہے اور اہل حدیث کا مسلک بھی سن لو معصوم ہے کیونکہ اہل حدیث کی دعوت معصوم ہے قرآن بھی معصوم ہے پیغمبر کی حدیث بھی معصوم ہے اس لیے مسلک اہل حدیث بھی معصوم ہے جس طرح قرآن حدیث اندر کوئی غلطی نہیں اسی طرح مسلک اہل حدیث اندر بھی کوئی غلطی نہیں میرے اندر میری جماعت علماء اندر سینکڑوں ہزاروں غلطیاں ہو سکتیاں نے ہے بھی نے لیکن رب اکبر دی قسم ہے اہل حدیث دی دعوت اندر کوئی غلطی نہیں ہے رب دے قرآن اندر کوئی غلطی نہیں ہے پیغمبر دی صحیح حدیث اندر کوئی غلطی نہیں ہے قرآن بھی معصوم ہے پیغمبر دی حدیث بھی معصوم ہے میرے مصطفیٰ دی ذات بھی معصوم ہے اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین